अस्सलातु वस्सलाम अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलाम अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलाम अलैका या खातमुन नबीन। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। नाज़रीन सामीन, आप कैसे हैं? इंशाअल्लाह उम्मीद है कि आप सब अच्छे होंगे और रमज़ान अल मुबारक की जो बरक़ात हैं इनसे फैज़याब हो रहे होंगे। आज पाकिस्तान और इंडिया और बांग्लादेश में आज 25वीं रात होगी, ताक रात है। ये लैलतुल क़द्र में करीब करीब 25वीं 27वीं 29वीं रात का जो अहतमाम है वो बहुत ज़्यादा किया जाता है और करना भी चाहिए, क्योंकि ये वो एक रात है जो हज़ारों लाखों रातों से अफजल है। और इससे फैज़याब होने के लिए आप लोगों को जागना पड़ेगा और जागना चाहिए। दुनिया ही सब कुछ नहीं है, अपनी आखिरत के बारे में भी गौर व फिक्र करना चाहिए। एज़ ए मुस्लिम हमें दुनिया और आखिरत पर यकीन रखना मुसलमान होने का सबूत है और इस पर यकीन होना ही चाहिए। मौत पर यकीन होना चाहिए और मौत के बाद का जो मामलात है उन पर यकीन होना बहुत ज़रूरी है एज़ ए मुस्लिम। लेकिन अफसोस कि हमारे माशरे में जो मौजूदा सिनेरियो चल रहा है, जो हालात पैदा किए गए हैं, इन हालात में नई जनरेशन को ज़िंदगी और मौत के बाद की जो हयात है, कब्र की जो ज़िंदगी है और अरवाह आलम में जो ज़िंदगी गुजारनी है, उसके बारे में मुकम्मल ला इल्म रखा जा रहा है। उसके लिए बाकायदा प्लानिंग की गई है। जनरल परवेज़ मुशर्रफ के दौर से लेकर अब तक किसी भी हुक्मरान ने इसके लिए कोशिश नहीं की। औरतों को बिला वजह इस्लाम से दूर रखा जा रहा है कि ना अच्छी माँ होगी, ना माँ दीन को समझेगी और ना बच्चा दीन को समझेगा। हालांकि माँ की गोद ही बच्चे की पहली दरसगाह होती है। हर माँ का हक है कि उसे दुनियावी अलूम और दीनी अलूम से आशना किया जाए। और दुनियावी अलूम के लिए तो बच्ची के माँ बाप बहुत कोशिश करते हैं, बहुत जद्दोजहद करते हैं। स्कूल और कॉलेज में छोड़कर आते हैं, यूनिवर्सिटी में छोड़कर आते हैं और लेकर आते हैं, और इसके लिए हर कोशिश करते हैं, हर सही करते हैं। लेकिन दीनी अलूम के बारे में जब उनसे सवाल किया जाए तो वो उसमें खामोशी इख्तियार करते हैं। कुछ लोग तो उसका जवाब देते हैं, जी हमारे पास टाइम नहीं है या हमारी बच्ची का रुझान उस तरफ नहीं है, और आने वाले टाइम में जहाँ बच्ची की शादी करेंगे वो लोग भी ऐसे दीनी तालीम याफ्ता बच्चियों के तलबगार नहीं होते। मुख्तलफ़ जहन साजी की जा रही है लोगों की और नई जनरेशन की। और जो आज से 50-60 साल पहले लोग पैदा हुए, उनमें तो दीन को समझने के लिए एक तड़प होती थी, एक जद्दोजहद होती थी, एक कोशिश होती थी। और गली महल्ले की और घरों की बच्चियां मस्जिदों में मदरसों में जाती थी और अपना दीन का इल्म हासिल करने के लिए अपनी कोशिश करती थी। लेकिन अब जो दुनिया में जो खुद गर्जी का वक़्त आ गया है, दुनिया में जो एक दूसरे से अलग रहने का वक़्त आ गया है, दुनिया में अब जो लोग अपनायत का छोड़कर ख़ुद गर्जी के रास्ते पर चल रहे हैं, तो इसमें सबसे जो ज़्यादा नुकसान हुआ है वो बच्चियों का हुआ है। इस्लाम की बेटियां हैं, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत की बेटियां हैं, सबसे ज़्यादा नुकसान उनका हो रहा है। इसके लिए जो ज़िम्मेदारी ज़्यादा से ज़्यादा जो ज़िम्मेदारी आती है वो तमाम उलमा कराम पर आती है। उलमा कराम अपने जुमा के खुतबात में और अवामी इज्तिमाआत में लोगों को इसके बारे में आशनाई नहीं करवा रहे, इसकी अहमियत पर ज़ोर नहीं दे रहे। बस फ़िरका वारियत के लिए उनके पास बहुत टाइम है और एक दूसरे के ऊपर बातें उछालने के लिए उनके पास बहुत टाइम है, लेकिन बच्चियों को बिला वजह गफलत का शिकार कर रहे हैं ये लोग और लोगों को गाइड नहीं कर रहे। इनकी गाइडलाइन से ही लोग अपना रास्ता अपनाते हैं और अपने बच्चों और बच्चियों के लिए वो तगदो और कोशिश करेंगे। लेकिन अफसोस है, तमाम जो मसलक हैं
چاہے وہ کوئی اہل حدیث ہے یا دیوبند ہے یا اہل بریلوی ہیں، وہ لوگ اپنے مریدین کو، اپنے چاہنے والوں کو، اپنے ماننے والوں کو اس اہم ترین موضوع کی طرف لے کر ہی نہیں جاتے۔ ہماری اپیل ہے ان لوگوں سے کہ وہ کوشش کریں، وہ زیادہ سے زیادہ کوشش کریں، اپنے لوگوں کو، اپنے مریدین کو اور اپنے ماننے والوں کو اس بات کی تلقین کریں، اس بات کی تبلیغ کریں کہ کسی بھی بچی کا پڑھنا، کیونکہ وہ بچی نے کل ایک بچے کی ماں بننا ہے، اس نے ایک گھر سنبھالنا ہے، اس کو اسلامی رسومات کا، اسلامی قوانین کا اور اسلام سے روشنائی ہونا چاہیے، اسلامی حدود کا اس کو پاسدار ہونا چاہیے۔ آج کل جو ٹی وی پہ ڈرامے چلتے ہیں، ان کا جو موضوع ہے وہ بچیوں کی ذہن سازی کر رہا ہے۔ ہمارے ایک دوست عالم دین خطبہ جمعہ فرما رہے تھے تو وہ بتا رہے تھے کہ وہ کسی پوش علاقے میں گئے، وہاں پر ایک بہت بڑے گھر کی بچی تھی، اس کا انہوں نے جب نکاح کے ٹائم پر نکاح پڑھوایا تو جب نکاح ختم ہو گیا تو تقریب ہوئی، دعا کی، تو وہ بچی نے سوال کیا کہ کیا نکاح ہو گیا؟ تو عالم دین نے فرمایا ہاں جی آپ کا نکاح ہو گیا۔ اس نے کہا اس میں پھیرے تو ہوئے ہی نہیں، اس میں 7 پھیرے تو ہوئے ہی نہیں، تو نکاح کیسے ہو گیا؟ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ وہ عالم دین اپنا منہ چھپا کر وہاں سے ہٹ گیا اور اس نے کہا کہ یہ اسلام میں پھیرے نہیں ہوتے، یہ ہندو رسومات میں ہیں۔ تو یہ ایک وہ مثال تھی جو میں نے ممبر رسول پر ایک عالم دین سے سنی۔ وہ پروفیسر تھا، وہ ایک سچا اور اچھی بات کرنے والا عالم تھا۔ میں نے اس سے یہ بات سنی تو تمام لوگ وہاں پر ششدر رہ گئے، اور ہمیں بھی یہ جو بات سننے میں آئی اس سے ہمیں بھی معلوم ہوا کہ دیکھیں ہماری قوم کی بچیاں وہ کس طرح اپنے مزاج اور کس طرح اپنے خیالات ان کے بدل رہے ہیں اور چینج ہو رہے ہیں، ان کا خود کے اوپر کچھ یقین نہیں ہے کہ وہ مسلمان ہیں، اور مسلمان رہنے کے لیے کن باتوں پر عمل کرنا ہے، اور مسلمان کی کون سی رسومات ہیں، اور مسلمان بچی کی کون سی حدود ہیں، اور مسلمان عورت کے اوپر کیا کیا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے لاگو فرمایا ہے، اور مسلمان بچیوں کے اوپر اور عورتوں کے اوپر جو ہم نے حد بندی کر دی ہے کہ وہ مسلمان عورتیں اور بچیاں مسجدوں سے ہم نے نکال دی ہیں، مسجدوں سے ہم نے دور کر دی ہیں، اس کا ذمہ دار کون ہے؟ اس کے بارے میں میں لب کشائی نہیں کروں گا، لیکن یہ لمحہ فکریہ ہے۔ تمام علماء کرام کو اجتہاد کرنا چاہیے، تمام علماء کرام کو اجتہاد کر کے اس فیصلے پر پہنچنا چاہیے کہ امت محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے معاشرے میں جو مطلب کہ عورتیں ہیں اور بچیاں ہیں، آج وہ نابالغ ہیں، کل بڑی ہوں گی، پھر ان کی شادیاں ہوں گی، پھر انہیں ایک معاشرے کا حصہ بننا ہے، تو ان کو اسلامی اقدار سے، اسلامی رسومات سے اور اسلام کے بنیادی حقوق و فرائض سے کون آشنا کروائے گا؟ یہ تمام علماء کرام کی ذمہ داری ہے کہ وہ سیاست چھوڑے اور فرقہ پرستی چھوڑے اور مسلک پرستی چھوڑے اور اس اہم ترین موضوع کی طرف آئیں اور کوشش کریں اور سوچیں اور اجتہاد کریں قومی سطح پر، اور اس کا حل نکالیں کہ امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جو عورتیں ہیں، جو بچیاں ہیں، ان کو اسلام سے روشناس کیسے کروانا ہے۔ مدینہ کی ریاست بنانے کے دعوے دار بھی اس معاملے میں کچھ حل نہیں کر سکے۔ میں تمام علماء کرام سے اور اہل پاکستان، بنگلہ دیش اور ہندوستان کے لوگوں سے اپیل کرتا ہوں کہ وہ اس نازک مسئلے پر، اس اہم مسئلے پر ضرور غور و فکر کریں۔ جزاک اللہ خیر۔ میں نے اپنا ذمہ داری پورا کیا ہے۔ تمام علماء کرام پاکستان، بنگلہ دیش اور ہندوستان کے جو علماء کرام ہیں، ابھی ذمہ داری ان کے اوپر ہے، اور جو پاکستان کے دانشور لوگ ہیں، ذمہ داری ان کے اوپر ہے۔ جزاک اللہ خیر۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔